सर सोना इतना पहना हुआ है, लोग पहली बात तो इसको कहते ही हैं कि ये जाली सोना है, लेकिन इतना सोना पहना हुआ है तो सोर्स ऑफ इनकम भी तो कोई होगी। पहली बात है, मैं असल पावा नकल पावा किसी में की तकलीफ। सहाफियों ने आपको पकड़ लिया था, अरेस्ट करवा दिया था। नहीं, सहाफियों ने क्या पकड़ना मुझे, सहाफियों ने नहीं पकड़ा था। जो ये बंदा के मेरे साथ बदमाशी कर सकता है, अल्लाह का शुक्र मैं उसको सीधी तरह से बड़े अच्छे से मिल सकता हूँ। कैसे हैं, अभी जेल से बाहर आए हैं, तबीयत वगैरह सब ठीक है? अगर इमरान खान जैसा भी अंदर बैठा हुआ तो अगर मैं अंदर चला गया तो क्या हो गया, बंदे ही जाते हैं। यहाँ इस मुल्क में जिन्होंने तरक्की की उन्होंने जेलें जरूर काटी है। सर किस जुर्म में गए थे? मैं एक शादी पे गया था, तो वहाँ पे नोटों का एक थाल था मेरे पास ना, कि वो थाल जो था मैं वेटर को पकड़ाने वाला था। तो लेकिन वो पुलिस वाले ने कहा कि चले आप मुझे काशिफ भाई पकड़ा दे, ये ना हो कि आप उधर फेंक रहे हो तो ये जूसे जो वेटर है कॉपी अपनी जेब में डाल दें। ये बड़ी अफवाह है आपके बारे में कि आप किसी अपने गाँव के बंदे का नाम यूज करते हैं, मियाँ काशिफ ज़मीर। अल्लाह का शुक्र है, मुझे अल्लाह ने अपना इतना नाम दिया कि मुझे किसी का नाम का इस्तेमाल करने की जरूरत नहीं। ये बातें सारी अफवाहें तब निकाली जाती हैं जब मुझे पे कोई बुरा टाइम आ जाता है या मैं अरेस्ट हो जाता हूँ। ये जब मैं बाहर हूँ, अब ये लोग सामने हैं, उनको पता ही अब सीधा भी हो जाएगा क्योंकि ये झूठ बोलते हैं सारे। अस्सलामुअलैकुम, टीवी टुडे के साथ मैं हूं आपकी मेजबान जुहा राशिद। नाजरीन, मेरे साथ आज एक ऐसे टिकटॉकर मौजूद हैं जो सोना पहनने की वजह से पहचाने जाते हैं, मियाँ काशिफ ज़मीर। हाल ही में इनकी एक वीडियो भी वायरल हुई थी जिसमें ये पैसे लुटा रहे थे और साथ एक पुलिस कांस्टेबल भी खड़ा हुआ था। इनसे जानते हैं क्या मसला था। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं आप? जी अल्लाह का शुक्र, आप ठीक है? सबसे पहले मुझे ये बताएं कि कैसे हैं, अभी जेल से बाहर आए हैं, तबीयत वगैरह सब ठीक है? हाँ जी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है, बंदे ही जाते हैं। देखें हमारे तो नबी पैगंबरों ने देखें कैद में गए हैं, तो हम तो उनके पाँव की खा के बराबर भी नहीं। बड़ी बड़ी हमारे जो सियासी शख्सियात हैं या इस मुल्क में जिन्होंने तरक्की की उन्होंने जेलें जरूर काटी हैं। तो मैं कहता हूँ कि इंसान कोई भी डिग्री बेशक बाहर कर ले, लेकिन जब वो जेल जाता है उसकी कंप्लीट डिग्री तब भी पूरी है। पीएचडी तभी होती है। हाँ जी। सर किस जुर्म में गए थे? एक्चुअली हुआ ये था कि मैं एक शादी पे गया था, तो वहाँ पे नोटों का एक थाल था मेरे पास ना। तो बेसिकली चीज ये थी कि वो एक बेध्याने में एक चीज हुआ था कि इंसान खता का पुतला है, गलती तो हजरत आदम से हो गई तो पूरी दुनिया बन गई थी, तो हम क्या चीज है। लेकिन हुआ ये था कि वो थाल जो था मैं वेटर को पकड़ाने वाला था। तो वो जो साहब पुलिस वाला था, देखें मैं अपने पंजाब पुलिस से बड़े प्यार करता हूँ, उनकी बड़ी इज्जत करता हूँ, तो मैं कभी भी ऐसा काम नहीं करता। देखें 6 साल से वो बंदा मेरे साथ जा रहा था, तो कभी ऐसी चीज नहीं थी भी। तो उसने सिर्फ ये इतना कहा कि देखें जब बात सारी, मैं तो पहले कोशिश की कि ये बात कवर हो जाए, क्योंकि सारी बात मेरे पे बात होती है और बात डिपार्टमेंट पे बात आई जो कि गलत बात थी। तो लेकिन जब वो थाल, वो बेसिकली वो थाल मैं वेटर को देने वाला था, क्योंकि मैंने ज़ाहिर बात पैसे लुटाने हम शादी में जाते ये काम होता है। तो लेकिन वो पुलिस वाले ने कहा कि चले आप मुझे काशिफ भाई पकड़ा दे, ये ना हो कि आप उधर फेंक रहे हो तो ये जूसे जो वेटर है कॉपी अपनी जेब में डाल दें। तो बस लेकिन वो इसी चीज में मैंने कहा हाँ यार बात तो सही है, लेकिन वो इतनी वो उस टाइम में समझ नहीं आई ये चीज कि इस तरह भी हो सकती, गलत चीज थी बिल्कुल। तो बस उसकी वो, हालांकि हमने वो वीडियो लगाई नहीं, जो वीडियो हमारे पास है उसमें वो कांस्टेबल आ ही नहीं रहा ना, सिर्फ थाल आ रहा, मेरा जो एक्ट था वो आ रहा था। ठीक है। तो लेकिन वो होटल के मालिक ने वो वीडियो लगा दी, तो आगे से माशाल्लाह वो 2-3 चैनल वाले ऐसे हैं जो मुझसे इतना प्यार करते हैं, उनको कि मेरी कोई बात चाहिए वो उछालने के लिए वो उन्होंने उछाल दी। लेकिन सिर्फ मुझे दुख इस बात का हुआ कि मेरी जात तक होती बात होती, लेकिन देखिए डिपार्टमेंट पे अगर बात है, मैं उस चीज की एक्सक्यूज वीडियो अगले दिन ही लगा चुका था, तो मेरे ख्याल में बात को इग्नोर कर देना चाहिए। लेकिन काफी लोग ये भी कह रहे हैं कि आपने उनको प्राइवेटली रखा हुआ था, जब वो अपनी ड्यूटी खत्म कर देते थे तब आपके साथ जाते थे। देखें हमारा पाकिस्तान है, हर चीज एक सारे मामला चलते रहते हैं, वो इसमें इतनी कोई बड़ी बात नहीं कि मैंने ये एक ऐसा एक्ट कर दिया। देखें मिजारी सी बात है, मेरे बारे मामला लोग दुश्मन भी हैं, मेरे मुझसे नफरत करने वाले भी लोग हैं। देखिए अल्लाह ताला के बाद अगर हम किसी पे यकीन कर सकते हैं, हम लोग अपने घरों में रहते हैं। देखें हमारी फोर्सेज हैं, हमारी पंजाब पुलिस के, हमारे जो जवान हैं सारे, इन पे हम यकीन करते हैं। तो मुझे थोड़ा सा एक अल्लाह ताला के भाई एक थोड़ी सपोर्ट थी कि यार चलो कोई इस तरह की मेरे साथ कोई गलत हरकत नहीं हो सकती, क्योंकि उन्हें पता होगा कि भाई यूनिफॉर्म बंदा इसके साथ है। तो लेकिन कभी भी अल्लाह का शुक्र 6 साल से मेरे साथ है, आज तो कोई बंदा साबित कर दे कि जो भी मेरे वो मामला हो, लेकिन कभी भी पुलिस वाले के जरिए मैंने कोई गलत हरकत नहीं की जिस या उसका मिसयूज मैंने किया हो। ठीक है सर, ये बड़ी अफवाह है आपके बारे में कि आप किसी अपने गांव के बंदे का नाम यूज करते हैं, मियाँ काशिफ ज़मीर। गांव में कोई बंदा है जो अमीर है लेकिन आप उसका नाम यूज करते हैं, आप रियल काशिफ ज़मीर नहीं। नहीं मैं आपको यही बात बता देता हूँ
اللہ کا شکر ہے مجھے اللہ نے اپنا اتنا نام دیا کہ مجھے کسی کا نام کا استعمال کرنے کی ضرورت نہیں. اگر آپ کہہ رہی ہیں کہ جی میں کسی اور کا نام استعمال کرتا ہوں تو آپ گوگل پہ جا کے سرچ کر لیں, ٹھیک ہے, کاشف, میاں کاشف ضمیر آپ لکھیں گے ایک ہی نام آئے گا, میاں کاشف ضمیر. وہ چاہے آپ کسی بھی گوگل پہ چلی جائیں, ٹک ٹاک پہ چلی جائیں, فیس بک پہ, جہاں پہ بھی آپ چیک کرنا چاہیں. تو مجھے اللہ معاف کرے, دیکھیں یہ باتیں ساری افواہیں تب نکالی جاتی ہیں جب مجھے پہ کوئی برا ٹائم آ جاتا ہے یا میں اریسٹ ہو جاتا ہوں. یہ جب میں باہر ہوں, اب یہ لوگ سامنے ہیں, ان کو پتہ یہ اب سیدھا بھی ہو جائے گا کیونکہ یہ جھوٹ بولتے ہیں سارے. تو آپ یہ دیکھیں, آپ خود ایک ماشاءاللہ سمجھدار ہیں کہ مجھے کسی کا, جب دیکھیں میرا نام کاشف ہے, میرے والد صاحب کا نام ضمیر ہے, اب اس طرح کوئی انسیڈنٹ تو نہیں نہ ہو سکتا. اگر وہ کوئی اور دوسرا بندہ ہے کہ جو کاشف ضمیر ہے, جی میں اس کا کاشف ضمیر نام استعمال کر رہا ہوں, کیسے پاسبل ہو سکتا ہے؟ جب وہ سامنے ہے, اس کی کوئی ایک چیز مجھے دکھا دیں. تو جب اللہ نے مجھے اپنا ایک نام دی تو مجھے کسی کا نام استعمال کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ سر سونا اتنا پہنا ہوا ہے, لوگ پہلی بات تو اس کو کہتے ہی ہیں کہ یہ جعلی سونا ہے, ٹھیک ہے, لیکن اتنا سونا پہنا ہوا ہے تو سورس آف انکم بھی تو کوئی ہوگی. دیکھیں سب سے پہلی بات ہے کہ جو لوگ یہ کہتے ہیں, میں نے اپنے ایک انٹرویو میں اسپیشلی ہم نے کیا تھا جس میں نے کہا تھا میری چین, یہ ساری چینز پڑی ہیں, اس کو اٹھا کے ہم ابھی جویلر شاپ پہ چلے جاتے ہیں, وہاں پہ جا کے ہم اس کو کلیئر کروا دیتے ہیں کہ یہ چیز کیا ہے. ایک تو یہ چیز پہلی بات ہے, میں اصل پاواں نقل پاواں کسی نے کی تکلیف. دوسری بات یہ, اب تیسری بات یہ آ جاتی ہے کہ دیکھیں میں نے بتایا کہ الحمدللہ ہمارا ٹیکسٹائل کپڑے کا کام ہے, اب مجھے چھوڑے آپ میرے علاقے میں چلے جائیں, ٹھیک ہے, ٹوبا ٹیکسی میرا علاقہ ہے, وہاں سے آپ جا کے میرے بارے میں پتا کر لیں, کیونکہ ادھر ادھر سے تو چلیں ایک سارے اس بات, جہاں بندہ جہاں کا رہائشی ہو, جہاں پہ ایک سارے معاملات ہوں, وہاں پہ آپ جائے پتا کریں کہ وہ آپ کو سارے ادھر کے لوگ بتائیں گے, میری زبان پہ بھی آپ چھوڑیں, وہ لوگ آپ کو خود بتا دیں گے کہ الحمدللہ ہمارا خاندان کیا ہے, ہمارا کیا کام ہے, ہمارا کیا بزنس ہے, اور جس کی وجہ سے ہمارے سارے معاملات چلتے ہیں. تو وہ فیکٹریز بھی وہاں پہ ہیں؟ ہماری انڈسٹری جو ہے وہ فیصل آباد میں ہے. اچھا, فیصلہ آباد میں, مطلب وہاں وہ آپ کا سورس آف انکم ہے. ہاں جی, بیسیکلی. ٹھیک ہے سر, مجھے یہ بتائیں کہ پہلے کچھ عرصے پہلے ایک ماڈل ٹاؤن میں واقعہ ہوا تھا کہ کچھ صحافیوں نے آپ کو پکڑا تھا, پہلے آپ نے ان کے بارے میں کچھ کہا تھا, پھر صحافیوں نے آپ کو پکڑ لیا تھا, اریسٹ کروا دیا. نہیں, صحافیوں نے کیا پکڑنا مجھے, صحافیوں نے نہیں پکڑا تھا, پولیس نے پکڑا تھا. اللہ معاف کرے, اس ٹائم انہوں نے پولیس کا استعمال کیا تھا, اور جو یہ بندہ کہ میرے ساتھ بدماشی کر سکتا ہے, اللہ کا شکر ہے میں اس کو سیدھی طرح سے بڑے اچھے سے مل سکتا ہوں. میں پولیس کا احترام کرتا ہوں, پولیس کی وجہ سے میں نے گرفتاری دی تھی. تو اس میں اگر یہ کوئی کسی صحافی نے کیا تھا, اللہ کا شکر کوئی مائک اللہ لیتے جوگا نہیں ہے, کوئی ڈائریکٹ بات کرے. اگر کسی کو زیادہ تکلیف ہے تو میرے سامنے آ کے بات کر لے, اور اگر ریسٹ ہوا تھا تو بندے ہی ریسٹ ہوتے ہیں بھائی. اگر عمران خان جیسا بھی اندر بیٹھا ہوا تو اگر میں اندر چلا گیا تو کیا ہو گیا؟ تو کسی نے اس ٹائم, وہ کسی نے کوئی تیر نہیں تھا مارا. ایک اگر یہ اتنے جوگے خود ہوتے ہیں جا کے اپلیکیشن دے کے جھوٹی ہے کہ مجھے یہ پکڑوایا تھا اپنی کھار باز نکالنے کے لیے, تو کیا اکھاڑ لیا تھا انہوں نے. ابھی بھی لوگ یہی کہہ رہے تھے, اندر چلا گیا 10-12 سال 13 سال آتا نہیں, کہ جیسے کوئی کاشف ضمیر کا کوئی لوارث ہے یا کاشف ضمیر کوئی ہمیشہ بھی بندہ. اللہ کا شکر ہے, دیکھیں 18 دن میں آ کے باہر بیٹھ گیا ہوں. آپ اکثر شیر افضل مروت اور یوسف رضا گیلانی کے ساتھ دیکھے جاتے ہیں, تو ان کے ساتھ کیا کوئی ریلیشن ہے یا کوئی وہ آپ کو کسی طرح کی پروٹیکشن یا اس طرح کا کوئی؟ نہیں, اللہ کا شکر ہے, مجھے کسی کی پروٹیکشن کی ضرورت نہیں. ہاں دیکھیں میرے لیے وہ قابل احترام ہے, میرے ایک اچھے دوستوں کی طرح, ٹھیک ہے, میں ان کی اگر عزت کرتا ہوں وہ میری عزت کرتا ہے. میرے لیے یہی بہت, دیکھیں یوسف رضا گیلانی صاحب ہیں, وہ اتنی بڑی پیروں کی لڑی میں سے ہیں. دیکھیں میں نے کبھی بھی, اللہ معاف کرے, میرے کتنے بھی مسئلے بنے, میں نے کبھی ان کو اپنی ذات کے لیے نہ تنگ کیا نہ مجھے ضرورت ہے, کیونکہ آپ کے جو اچھے یار دوست ہوں جن سے آپ کا تعلق ہو, ان کو اپنے برے ٹائم میں آزمانا نہیں چاہیے. وہ لوگ خود نظر آ جاتے ہیں کہ وہ لوگ کس طرح سے آپ کے ساتھ چلتے ہیں. لیکن اللہ کا شکر, اللہ تعالیٰ نے مجھے خود اپنا اتنا سوچ دیا کہ میں نے کبھی بھی اس میں سے کسی کو بھی میں نے یہ تکلیف نہیں دی. اب دیکھیں میرا یہ کیس بنا, آپ شیر افضل صاحب سے پوچھ لیں, گیلانی صاحب سے کسی سے بھی پوچھ لیں, میں نے ان میں سے کسی کو بھی ایک میسج بھی نہیں کیا کہ میرا مسئلہ کلیئر کروا دیں. اللہ کا شکر ہے کہ میں مسئلے خراب کرنا چاہتا ہوں, میں اپنے مسئلے ٹھیک بھی کرنا چاہتا ہوں. بہت شکریہ سر, تھینک یو. یہ موسٹ ویلکم.